तुम्हारी तमाम एडिशन की इबारतें माँ सफा नंबर याद है। سبحان اللہ سبحان اللہ. तुम्हें सिर्फ ये कहना है कि मेरे हाथ में जो किताब है वो फला मकतबे की छपी हुई है, बस इतना कहो। मैं आपको यहाँ से कहूंगा कि आप इसका फला सफा नंबर खोल के देखो। तो वो जनाब बहुत सी जगह लेकर खड़े हुए। मैंने बोला जनाब पहले आप ये बताओ कि आपके घर में ये किताब कितने साल से है? तो कहा कि 20-22 साल पहले हमारे वालिद साहब दिल्ली गए थे तो वहां से लाए थे। ये 22 की जगह। मैंने कहा आपका किताब का फला सफा नंबर खोल के देखो, और मैंने अपनी ये किताब को खोल के दिखाया, दोनों की इबारत थे। मैंने बोला अब बोलो मैंने छापी है या आपकी छपी हुई है? तो दूसरे दिन फिर ये गए वहां दाबो कि हजरत उसने तो हमारे घर में किताब थी, उसमें से इबारत निकाल के डाल दी, दिखा दी। तो कहते हाँ ये ऐसा है कि अंग्रेज गए थे ना, अंग्रेज थे ना, उन्होंने ये इबारत छाप दी है। वाह मियां मिठू। तो मैंने कहा कि जनाब अंग्रेज गए उसको 50 साल हो गए, और वो जनाब जो कल किताब लेकर आए थे वो उनके घर में 20-22 साल पुरानी है, और हमारे पास ये जो किताब है ये अभी की छपी हुई है। तो आपको क्या इतनी तौफीक भी नहीं हुई कि 50 साल पहले अंग्रेज जो इबारतें आप डाल गए उसी को आप वापस छाप रहे हो? फिर तीसरे दिन गए तो कहते हाँ इबारतें तो अपनी है, लेकिन वो हमदानी जो समझाता है ना वो गलत समझाता है। अब मैं क्या गलत समझाता हूं मैं आपको इबारत बताता हूं। अब देखिए मौलवी इलियास कांधलवी साहब मौलवी अशरफ अली थानवी साहब की तालीम को आम करना चाहते हैं। क्या आम करना चाहते हैं? तालीम को। और ये जो किताब है बहिश्ती ज़ेवर, देखो आप देखो वापस, इस किताब के लिए तबलीग जमात वाले ये कहते हैं कि हमारे हजरत मौलाना थानवी साहब की जिंदगी का अजीम शाहकार है। हम तबलीग जमात वालों को पूछते हैं कि जनाब आप मौलवी अशरफ अली साहब को मुजद्दिद में शुमार कराते हैं, तो आप जरा ये तो बताइए उनका तजदीदी कारनामा क्या है? वही जगह अच्छा बहिश्ती ज़ेवर अशरफ अली साहब का ऐसा अजीम कारनामा है कि जिसकी वजह से आप अशरफ अली साहब थानवी को मुजद्दिद कहते हैं। बेशक बेशक। मैंने बोला जनाब ये तो बताइए कि ये किताब थानवी साहब ने किन के लिए लिखी है? औरतों के लिए लिखी है। किन के लिए लिखी है? औरतों के लिए। वाह, औरतों को हम जेंट्स में देते हैं। अच्छा क्यों? बोले इसमें हर चीज का बयान है। अब इसमें क्या क्या बयान है वो आपको देखना है। पहले मैं आपको एक सवाल करता हूं, मैं आप पूरे मजमे से सवाल करता हूं। आप एक दरख्त के नीचे खड़े हैं, क्या खड़े हैं? हाँ। देखिए ये तकरीर नहीं है जनाब। अब दरख्त के ऊपर ये काला काला बैठता है, उसको क्या बोलते हैं? हाँ। अब कौवे ने ऊपर से पाखाना किया और आपकी उंगली पे गिरा। कहां पे गिरा? अब आप क्या करोगे? उसको धोएंगे ना? कैसा करेंगे? अब लेकिन थानवी साहब को पूछो कि जनाब थानवी साहब कौवे ने बीज किया, हमारी उंगली पे नजाकत लग गई, क्या करें? तो थानवी साहब फरमाते हैं हाथ में कोई नजीस चीज लगी थी, उसको किसी ने जबान से 3 दफा चाट लिया तो भी पाक हो जाएगा। पहले मैं आपसे एक सवाल ये करता हूं कि ये एक आदमी है, क्या है? इसका नाम है मिस्टर एक्स। क्या है? मिस्टर एक्स की शादी 1991 में हुई। कब हुई? 1991 की जनवरी में हुई। कब हुई? और मिस्टर एक्स 1992 की मार्च में अमेरिका चला गया। कहां चला गया? और 1992 मार्च के बाद वो जून 1997 तक घर नहीं आया। कब नहीं आया?
کب سے نہیں آیا؟ 1992 سے 1997 تک گھر نہیں آیا، اور 1997 کی مارچ میں اگر اس کے گھر پہ بچہ پیدا ہو جائے گا تو کس کا ہوگا؟ حرام کا ہوگا نا، کیونکہ وہ تو 5 سال سے وہاں بیٹھا ہے امریکہ. لیکن تھانوی صاحب بولتے ہیں کہ نہیں، حرام کا نہیں. دیکھو یہ کتاب کا نام ہے بہشتی زیور، اس کے مصنف ہیں مولوی اشرف علی تھانوی، شائع کرنے والے ہیں ربانی بک ڈپو دہلی، صفحہ نمبر نکالو 240. وہ گرین والی بعد میں پڑھیں گے، پہلے لال والی پڑھو. لال والی دکھاؤ، گرین والی ڈاؤن کرو، گرین والی ڈاؤن کرو. ہاں بس. اب دیکھو مسئلہ، اب گاڑی کرو تو پہلے میاں پردیش میں ہے اور مدت ہو گئی، برسیں گزر گئے، برسوں کے برس گزر گئے، گھر نہیں آیا، اور یہاں لڑکا پیدا ہو گیا، تب بھی وہ حرامی نہیں، اسی شوہر کا ہے. البتہ اگر وہ خبر پا کر انکار کرے گا تو لعان کا حکم ہوگا. یعنی کہ اگر وہ امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، 5 سال سے وہ گھر پہ نہیں آیا، اور 5 سال کے بعد اس کو ادھر سے ٹیلی فون کیا کہ آپ کے گھر پہ چاند کا راجکمار پیدا ہوا ہے، تو وہ تو تعجب کرے گا کہ میں 5 سال سے یہاں بیٹھا ہوں، وہاں راجکمار کیسے پیدا ہو گیا. وہ انکار کرے گا تو تھانوی کے بعد اگر وہ انکار کرے گا تو اس کو لعان کرنا پڑے گا. لعان کا ایک مسئلہ ہے کہ اگر لعان کے متعلق یہ ہے کہ اگر وہ خبر پا کر یہ کہے، انکار کرے اور یہ کہے کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو مجھ پہ اللہ کی لعنت. حضرت یہی لعان کا مسئلہ ہے نا. اب بولو کیا آپ کہتے ہو؟ ہم تو اس کا مطلب یہ کرتے ہیں کہ میاں تبلیغ میں اور بیگم پبلک میں. سیدھی بات، 5 سال سے امریکہ بیٹھا ہوا ہے اور 5 سال سے ہندوستان نہیں آیا، اور بمبئی کے ناخدا محلے میں اس کے گھر پہ بچہ پیدا ہو گیا، تو تھانوی صاحب کہتے ہیں نہیں وہ امریکہ والے شوہر کا ہے. ارے وہ 5 سال سے ادھر بیٹھا ہوا. اس کا مطلب تو یہی ہوا کہ میاں تبلیغ میں اور بیگم پبلک میں. اب ذرا اوپر کا مسئلہ دیکھو، اب مسئلہ 9 دیکھو. اب بند کرو کتنا، بند کرو بند کرو بند کرو بند کرو. پہلے ایک سوال پوچھو. دیکھو میں ہر چیز ایسے نہیں بتاؤں گا بھائی، لین دین کا معاملہ صحیح ہے. حضرت میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. یہ آدمی ہے مسٹر ایکس، اس کا ایک لڑکی کے ساتھ نکاح ہوا. لڑکا ایک لڑکی، نکاح ایک لڑکی کے ساتھ ہی ہوتی ہے نا. ابھی رخصتی نہیں ہوئی، دلہے نے دلہن کا چہرہ تک نہیں دیکھا، اور دلہن کو بچہ پیدا ہو گیا تو بھی تھانوی کہتے ہیں اسی کا ہے جس سے نکاح ہوئی. غیرت بتاؤ. مسئلہ 9، نکاح ہو گیا لیکن ابھی رخصتی نہیں ہوئی تھی کہ لڑکا پیدا ہو گیا تو وہ لڑکا شوہر ہی کا ہے، حرامی نہیں. اب آپ کے دماغ میں یہ بات بیٹھتی ہے، ایک لڑکا نکاح کر کے اپنی منکوہا کو ابھی اپنے گھر پہ بھی نہیں لایا، رخصتی بھی نہیں ہوئی، بیگم کا چہرہ بھی نہیں دیکھا، اس کو ٹچ بھی نہیں کیا، اور اس بیگم کو لڑکا پیدا ہو جائے تو اس کا مطلب کیا؟ لیکن تھانوی صاحب کہتے ہیں نہیں، تمہارا ہی ہے. جانے دو. اچھا یہ بات آپ نے کبھی سنی تھی؟ ایسی باتیں کبھی سنی تھی؟ دیکھیے ہم آج بھی اعلان کرتے ہیں، ہماری ایک عبارت کو کوئی بھی غلط ثابت کرے گا تو ایک عبارت پہ 1 لاکھ روپے کا انعام. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں تمام تبلیغ جماعت کے، دیوبندی اور وہابی نجدی جماعت کے مفتیوں کو، محدثوں کو آج دھمکے کی چوٹ پہ اعلان کرتا ہوں کہ اگر تمہارے میں دم اور خم ہے تو آپ سامنے تشریف لائیے.